बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा। आज मेरा कोई इरादा नहीं था कोई वीडियो बनाने का, कुछ नहीं, लेकिन एक खबर मैंने देखी तो बड़ी तकलीफ हुई, हद से ज़्यादा तकलीफ हुई। और पता नहीं मुझे क्या हो गया कि मैंने कहा कि नहीं, अब हद हो गई है, इस बात पे मुझे बात करनी पड़ेगी कि बगैरतों की इज्जत क्या है और किस तरह से वो लोग खुद को इज्जतदार समझते हैं। ये एक बच्ची 14 अगस्त वाले दिन आयशा अकरम है, उनके साथ जो वहाँ पे 14 अगस्त वाले दिन मीनार पाकिस्तान में जो हुआ है, बड़ी तकलीफ थी। इस बात ने मुझे बहुत बेहद तकलीफ थी। मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा कि मैं क्या कहूँगा। हम लोग कौन हैं, कौन सी कौम है, कौन सा मुल्क है हमारा, और ये किस जगह पे ये काम हुआ है और किस तरह का ये काम था कि इसको क्या कहें, इसमें गलत कौन है, कहाँ पे हम गलत हैं और सही कौन लोग हैं। अब ये बात आप लोगों ने मुझे बतानी कि देखिए, मेरे मुल्क में सरहदों की हिफाजत के लिए आर्मी है, लोगों की हिफाजत के लिए पुलिस है, फैसले करने के लिए जज है। हर साल 5 साल बाद इतना पैसा लगा के हम एक आदमी को अपने मुल्क का वज़ीर आज़म बनाते हैं। किस लिए बनाते हैं? किस लिए ये हुकूमतें हैं? किस लिए ये आर्मी है? किस लिए ब्यूरोक्रेट्स हैं? किस लिए इतने हमारे महकमे हैं? अगर हमारी माओ बहनों के साथ यही कुछ होना है, बगैरतों की इज्जत किस बात में है और इनकी गैरत किस बात में है? ये सब वो लोग हैं जिन्होंने ये हरकत की, जो अपनी माओ बहनों को अपने घरों में कैदी बना के रखते हैं और उनको वो दुआ करती हैं कि या अल्लाह हमारी जान छूट जाए इन जैसे बगैरतों से। क्योंकि ये वो बगैरत लोग हैं जो ना अपनी माँ की इज्जत करते हैं, ना बहनों की इज्जत करते हैं, ना बेटियों की इज्जत करते हैं। क्योंकि इज्जत का तो इन्हें पता ही नहीं कि इज्जत होती क्या है। इन सब की आंखों में मैंने सुअर का बाल देखा। ये सब खंजीर इकट्ठे होके एक बेबस लड़की को पड़े हुए थे और अपने खंजीर को कह रहे थे कि हम बड़े गैरत वाले हैं। कोई बकवास कर रहा था कि ये टिकटॉकर है, कोई बकवास कर रहा था अब ये बड़ी मशहूर होगी। क्या बकवास है ये सब कुछ? तेरी माँ भी मशहूर हो सकती थी, पूरे मोहल्ले में तेरी माँ भी मशहूर होगी, तेरी बहन भी मशहूर होगी, क्योंकि वो टेलीफोन पे नहीं, खुद जा जाके मशहूर होती लोगों के घरों में। बगैरत गैरत वाले ऐसी बातें नहीं करते। गैरत वाले माओ बहनों की इज्जत करते हैं और उनके साथ खड़े होते हैं। और मैंने देखा कि इतने लोगों में कहीं को एक बच्चा जो जूता फेंक रहा है वो गैरत वाला था, और वो लोग गैरत वाले थे जो उस बच्ची को बचाने की कोशिश कर रहे थे, वो गैरत वाले थे। उन्हें एहसास था, काश उस वक़्त वो गैरत वाला उठता और वो इन सब लोगों को गोली मार देता। क्योंकि इनकी सज़ा ये नहीं है जो अब हम तजवीज़ करेंगे, इनको पकड़ेंगे, ये करेंगे, ये इनकी सज़ा नहीं है। उस बच्ची को ये वाक़या सारी ज़िंदगी नहीं भूलेगा कि ये लाहौर शहर के अंदर मीनार पाकिस्तान पर मेरे साथ हुआ क्या था, हमने किया क्या था। क्या कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने इसलिए पाकिस्तान बनाया था? कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह तो ये कहते थे कि रात के 2 बजे भी अगर कोई अकेली औरत मेरे मुल्क में निकले तो उसको ये पता चले कि वो अपने बहन भाइयों में फिर रही है, मुसलमानों में फिर रही है, उसे अपनी इज्जत का कोई डर ना होगा। ये कौन से लोग हैं? ये मुसलमान हैं, ना इनका कोई दीन है, ना इनकी कोई गैरत है, ना ये किसी के भाई हैं, ना बाप हैं। कोई इज्जत वाला रिश्ता इन लोगों का नहीं हो सकता किसी के साथ। बेटा, इस तकलीफ के बाद में अजीब सी मेरी कैफियत बना दी है कि अब मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं आप लोगों से क्या कहूँ और किस तरह इन लोगों से हमारी जान छूट सकती है। 14 अगस्त के दिन हम भी मीनार पाकिस्तान जाना चाहेंगे अपनी माओ बहनों के साथ, बेटियों के साथ। हर शरीफ आदमी जाना चाहेगा जिसको आज़ादी का पता है। और पाकिस्तानी तो हैं ही बहुत जज्बाती कि जो कीमत इन्होंने आज़ादी के लिए
ادا کی ہے. ہاں یہ بچی بھی ہمارے ہی بچوں کی طرح، ہماری ماؤں بہنوں کی طرح یہ بھی وہاں پہ آزادی کے لیے گئی تھی، آزادی کے کپڑے پہن کے گئی تھی، اپنی ٹک ٹاک بنانے گئی تھی. اور وہ خنزیر، درندے، بھیڑیے جو وہاں بیٹھے تھے اسے کیا پتا تھا کہ یہ پاکستانی مسلمان ہیں؟ یہ اصل مسلمان نہیں ہیں، یہ 2 نمبر مسلمان ہیں جن کی آنکھوں میں حیا نہیں، جن کے دلوں میں اللہ کا خوف نہیں ہے. یہ درندے ہر ایسے موقع پہ اکٹھے ہو کے موٹر سائیکلوں کے سلنسر نکال کے بےہودگیاں کرتے پھرتے ہیں. میں شہباز شریف سے ایک بات پہ خوش ہوا کہ اس نے بسنت پہ پابندی لگا دی اور اس پہ عمل کروایا. میں آج کی حکومت سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو درندے لوگ ہیں اس طرح سے جا کے شریف لوگوں کو تنگ کرتے ہیں اکٹھے ہو کے بدتمیز بن کے، کیونکہ اپنی ماؤں بہنوں کو انہوں نے باہر نہیں نکلنے دینا، ان پہ بڑی سخت پابندیاں ہوتی ہیں اور دوسروں کی ماؤں بہنوں کو یہ ذلیل کرتے پھرتے ہیں. میری گزارش ہے اس حکومت سے، تمام اداروں سے، کہ پلیز ان پہ پابندی لگائیں اور کوئی بھی فیملی کے بغیر پبلک پلیس پہ نہ جا سکے. اپنی ماؤں بہنوں کے ساتھ آئیں، انجوائے کریں، بیٹھیں اٹھیں اچھے طریقے سے باعزت قوموں کی طرح. یہ خنزیر قسم کے لوگ اکٹھے ہو کے ان سے کون لڑے گا؟ ہم کیا کر سکتے؟ اگر کسی کا بھائی ساتھ ہے، باپ ساتھ ہے، یہ خنزیر پڑ جائیں، وہ بھائی باپ کیا کر سکتا ہے ان خنزیروں کے ساتھ؟ وہ ماریں گے یا مریں گے، پھر کہیں گے کہ اس ملک میں افراتفری ہے. یہ لوگ ہیں افراتفری کا باعث. کہاں سوئے ہوئے ہیں ہمارے ادارے کہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ اتنا زیادہ لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، ہجوم اکٹھا ہو رہا ہے، وہاں پہ سیکورٹی کوئی نہیں نظر آئی، ہمیں غیرت نہیں نظر آئی، وہاں پہ کوئی ادارہ نظر نہیں آیا. 3 گھنٹے تک، یار سوچنے والی بات ہے. 15 پہ کال کرنے والا کوئی نہیں تھا، پولیس کو اطلاع دینے والا کوئی نہیں تھا. یہ کیسا ملک بنا دیا ہم نے؟ یہ کیا انتظامیہ ہے؟ یہ ہے ہمارا سسٹم کہ ہمیں سوچنا پڑے گا ان لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ، کیونکہ ان بغیرتوں کو پکڑ کر عبرت کا نشان بناؤ، اور اس طرح سے عبرت کا نشان بناؤ کہ انہیں قانون کا ڈر ہونا چاہیے. میرے ملک سے قانون کا ڈر ختم ہو گیا ہے. بدقسمتی ہے، مل کے 20 30 40 50 لوگ کوئی کام کر دیتے ہیں، کسی کو قتل کر دیتے ہیں، کوئی ایسا کام کر دیتے ہیں، اس کا کچھ بھی نہیں بنتا. وہ چھوٹ جاتے ہیں اگر پکڑے بھی جائیں. پہلے تو وہ پکڑے ہی نہیں جاتے، اگر پکڑے جائیں تو چھوٹ جاتے ہیں. ہمیں کوئی ایسا قانون بنانا پڑے گا کہ ایسے آوارہ لوگ اس طرح کے دنوں پہ اکٹھے نہ ہو سکیں. اگر کوئی آنا چاہتا ہے پبلک پلیس پہ تو اپنی ماؤں بہنوں کے ساتھ آئیں، فیملیز کے ساتھ آئیں، عزت کے ساتھ آئیں، اچھی طرح انجوائے کریں اور خوش ہوں اور دعا کر کے جائیں. یہ آوارہ گردوں کو اکٹھے ہونے کی کوئی چھوٹ نہیں ہونی چاہیے. مادر پدر آزادی نہیں چاہیے تھی، ہمیں حیا شرم والی آزادی چاہیے تھی، مسلمانوں والی آزادی، مذہب کی آزادی، عزت کی آزادی. یہ مادر پدر آزادی نہیں ہے. یہ آزادی منانے نہیں جاتے، یہ بغیرتی کرنے جاتے ہیں، اور ان بغیرتوں کو روکنا پڑے گا. اگر شہباز شریف بسنت روک سکتا ہے تو ہم بھی یہ قانون پاس کر سکتے ہیں عمران خان صاحب. لیکن یہ کچھ کرنا چاہیے، آپ کو سوچنا چاہیے. اس بچی کا دکھ کوئی نہیں سمجھے گا جس کے ساتھ یہ واقعہ پیش ہوا ہے. یہی سوچیں کہ یہ اس کے ساتھ نہیں، ہمارے گھر میں ہماری ماں بہنوں کے ساتھ ہوا ہے، تو پھر ہم اس پہ کچھ کر سکیں گے. بیٹا اجازت دیجئے، کیونکہ یہ بہت تکلیف دہ بات ہے، میں اس پہ کچھ اور زیادہ نہیں کہنا چاہتا.